बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल बात से मैं हूं इकबाल जंजुआ। नाज़रीन, सबसे पहले आपसे दरख्वास्त है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स करें। इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के अंदर जो सूरत हाल है, अगर हम ये कहें कि वो हिटलर के ज़माने की अगर हम तारीख़ पढ़ें तो वैसी ही लगती है कि यहाँ पे ना इंसानियत है, ना जमहूरियत है, ना कानून है, ना आइन है, सिर्फ डिक्टेटर ही डिक्टेटर है। और चंद लोग हैं जिन्होंने पाकिस्तान कि 25 करोड़ अवाम को ना सिर्फ तबाह बर्बाद करके रखा है, किसी को महंगाई के खौफ से दबा रखा है। इधर पेट्रोल की कीमतें हों या रोज़मर्रा खुरनोश की एशिया की कीमतें हों या फिर इंसानी ज़िंदगी की तहफ़्फ़ुज़ात हों, वो सब के सब इस तरह से हैं कि आज ये नहीं समझ आती कि इंसान उसकी ज़िंदगी का जो आने वाला वक्त है वो कैसा है, किस तरह से गुजरेगा। बच्चों के मुस्तकबिल अंधेरे में हैं और माएँ, बाप, बहन, भाई, उन्हें ये नहीं पता कि कल उनके साथ क्या होना है। दूसरी तरफ फार्म 47 से जो आने वाले इस मुल्क के ऊपर अज़ाब बनकर मुसल्लत हैं, वो मीडिया की शक्ल में हों, सियासतदानों की शक्ल में हों, ब्यूरोक्रेट्स हों या एस्टेब्लिशमेंट हों, वो इस कदर पागल हो चुके हैं इमरान खान के खौफ से कि वो सुबह उठते हैं तो इमरान खान, शाम तक वो इमरान खान के हवाले से बात करते हैं। मरी में बैठकर बाप, बेटा, बेटी, भाई, समधी सारे बैठकर अपने आप को बादशाह समझते हुए 25 करोड़ अवाम के फैसले को जूती तले रख कर वो फैसला करते हैं कि हम पीटीआई को बैन कर देंगे, इमरान खान के ऊपर गद्दारी आर्टिकल 6 लगा देंगे, हम फलां को नहीं छोड़ेंगे, बैरूनी मुल्क जो पाकिस्तानी हैं उनके पासपोर्ट जब्त कर देंगे या कैंसिल कर देंगे, या फलां के बाप बेटे बेटी को उठा लेंगे, क्योंकि वो चाहते हैं कि सिर्फ़ और सिर्फ जो कुछ हो वो हमारा हो। उनकी नज़र में ये है कि वो इस दुनिया में शायद किसी दूसरे सियारे से उतर कर आए हैं, इनके अलावा कोई और नहीं। मीडिया के अंदर जो कंप्रोमाइज्ड ब्रीफ केस, लिफाफा छोटा लफ्ज़ है, ऐसे ज़मीर फ़रोश, कलम फ़रोश और अपनी बातों को बेचने वाले बैठे हुए हैं, जो सिर्फ़ और सिर्फ व्हाट्सएप के ऊपर आने वाले मैसेज पे बात करते हैं, सवाल भी वही करते हैं, जवाब भी वही देते हैं, और वो ये समझते हैं कि जो कुछ हो रहा है ये सब सही है और 25 करोड़ अवाम गलत है। इमरान खान के ऊपर जो केसेस है वो सही हैं, लेकिन दूसरी तरफ ना उनके पास सबूत हैं, ना वो इसे कहीं से साबित कर सकते हैं। कुछ दिन पहले तो अदलिया के ऊपर उनका मुकम्मल कंट्रोल था। काजी साहब जो इन्होंने लाकर रखे हैं, उनका काम सिर्फ ये है कि दिन को रात और रात को दिन कहकर बताना कि मैं सही हूँ, और फिर ऐसे ऐसे फैसले करना कि तारीख़ के अंदर कहीं भी दुनिया के किसी भी मुल्क में इस तरह की सरेआम 2 नंबर और बेईमान और बाइस किस्म के फैसले कहीं भी नहीं मिले। गाजी साहब जब देखा कि हार गए, जजेस ने उनके खिलाफ अलम बगावत बुलंद कर दिया, जो इद्दत केस था वो भी ख़त्म हो गया, साइफर भी ख़त्म हो गया, तोशा भी ख़त्म हो गया, अब कुछ भी नहीं बचा। काजी की वो जो इज़्ज़त थी वो सब की सब ख़त्म हो गई। तो अब काजी ने नया जो ड्रामा रचाने की कोशिश की कि 4 ऐसे एडॉक जजेस जो काजी की हमायत में हों, जो उनकी बात से हाँ में हाँ मिलाने वाले हों, उनको लाया जाए और फिर एक किसी नए शहरी से ऐसी दरख्वास्त पेश करवाई जाए जिससे ये कहा जाए कि इस पार्टी को बैन किया जाए, इसने ये इस मुल्क के अंदर गलत किया। लेकिन नून लीग हो, फार्म 47 वाले हों, इनको अपने अल्फाज याद नहीं, किस तरह से ये आसान करने वाले जो इनको लाए थे, जिनके तलवे चाट कर ये कुर्सी पे बैठे थे, उन्हीं के ख़िलाफ़ ये बातें करते हैं। और फिर वो अवाम जिसको जब ये इलेक्शन से पहले कहते थे कि हम 70 पे पेट्रोल करेंगे, आज इस मुल्क का सबसे बड़ा मस्खरा जो बैठा हुआ मसनद की उस कुर्सी पे, उसे ये शर्म नहीं आती कि वो किस तरह से आम आदमी की ज़िंदगी ख़राब कर रहा है और पेट्रोल की कीमतें किस तरह से उनमें इजाफ़ा हो रहा है, और किस तरह से वो ये कहता है कि मैं सही हूँ, जिसकी कहीं भी इज़्ज़त नहीं। यहाँ तक कि जो टेलीफोन के ऊपर उस मसखरे की आवाज़ में जो ट्यून लगी हुई है, अब लोगों ने उसके ऊपर भी एहतजाज करना शुरू कर दिया। पाकिस्तान में जितने भी दानिश्वर हैं, उनको टीवी पे तो बोला बैठने की इजाज़त नहीं,
لیکن وہ اپنے ٹویٹ سے یہ واضح کرتے ہیں، بالکل جیسے حسن صاحب نے ٹویٹ کیا کہ عطا تارر ایسی ہے کہ پوری رات وہ جو جاجوج ماجوج ہیں وہ دیواریں چاٹتے رہتے ہیں، اور چاٹتے چاٹتے صبح ہوتی ہے وہ تھک جاتے ہیں، وہ سو جاتے ہیں، ان کے خیال میں ہوتا ہے کہ دیوار پتلی ہو گئی اور صبح تھوڑی سی اور چاٹیں گے تو یہ گر جائے گی، لیکن جب وہ سو کر اٹھتے ہیں تو وہ دیکھتے ہیں کہ وہ دیوار اس سے بھی زیادہ بڑی اور موٹی ہو گئی ہے۔ عطا تارر اور نون لیگ اور فارم 47 والوں کے ساتھ بھی یہی ہو رہا ہے۔ وہ سوچتے ہیں کہ آج کا دن ہم گزاریں، یہ بیانات دیں، یہ الزامات لگائیں تو عمران خان کی مقبولیت کم ہوگی، لیکن سو کر جب دوسرے دن اٹھتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ عمران خان کی مقبولیت پہلے سے بھی کئی گنا زیادہ ہو گئی اور اس کا قد بہت بڑا ہو گیا۔ یہ فارم 47 ہو، میڈیا ہو یا اسٹیبلشمنٹ ہو یا عدلیہ ہو، یہ ایک صنم جاوید کو نہیں توڑ سکے، یہ اس کو نہیں ہرا سکے، یہ اس کو شکست نہیں دے سکے، یہ عمران خان کو کیا شکست دیں گے؟ یہ ان کی بھول ہے۔ ان کی صرف ایک ہی خواہش ہے کہ عمران خان کو راستے سے ہٹایا جائے۔ اگر انہوں نے یہ والی غلطی کی تو پھر وہی عوام جو اس وقت تک خاموش بیٹھی ہے ان کو چیڑ پھاڑ کر کھا جائے گی۔ پھر ان کے وہاں پہ آرٹیکل 6B A C D سب ناکام ہو جائیں گے۔ یہ خود اس ملک کے اندر انارکی جو پیدا ہو رہی ہے، جو دہشت گردی ہو رہی ہے، جو مہنگائی ہو رہی ہے، جو عام آدمی ان سے نفرت کر رہا ہے، اس کا ذمہ دار کوئی اور نہیں، اس کا ذمہ دار صرف اور صرف باپ، بیٹی، بھائی، سمدھی اور ان کے آگے ان کے کمیشن لینے والے، ان سے بتا لینے والے، ان سے فائدہ اٹھانے والے، چاہے وہ میڈیا میں ہوں یا کسی محکمے میں ہوں، وہ ہیں، اور وہ یہ سوچتے ہیں کہ یہ دوبارہ آئیں گے تو ہمیں فائدہ ہوگا۔ اب پاکستان مسلم لیگ نون سمجھ لے کے دفن ہو گئی، اور اب وہ تاریخ میں دوبارہ کبھی سیاسی پارٹی بن کر پاکستان میں نہ آئے گی، نہ آ سکتی ہے، نہ حکمرانی کر سکتی ہے، کیونکہ جو نفرت انہوں نے 25 کروڑ عوام کے دلوں میں پیدا کر دی ہیں، اب وہ نفرت کسی بھی صورت محبت میں یا ہمدردی میں نہیں بدل سکتی۔ اور یہ بھی ان کی غلط فہمی ہے کہ فارم 47 ہر دفعہ مینج کر دیا جائے گا، ایسا نہیں ہوگا۔ اگر یہ ہوشیار ہوئے ہیں تو ووٹر بھی سیانہ ہو گیا ہے، اور ان کے لیے سیاست کے دروازے ہمیشہ بند ہو گئے۔ پیپلز پارٹی ماضی میں بھی منافق تھی، اب بھی منافق ہے، اور آنے والے دنوں میں بھی منافق ہے۔ پیپلز پارٹی بالکل وہی چال چل رہی ہے کہ جیسے کوئی وڈیرا ظالم کسی شخص کی زمین پہ قبضہ کر کے اس کے بیوی بچوں کو مار کر اس کی دولت ساری ہڑپ کر کے ظلم کر کے یہ کہے کہ میں تو اس کو بھائی سمجھتا ہوں، لیکن یہ بھائیوں والا سلوک میرے ساتھ نہیں کرتا، اور اگر یہ بھائی بن کر رہتا ہے تو میں اس کے ساتھ ٹھیک ہوں گا۔ پیپلز پارٹی بھی اسی طرح سے بیان دے کر اپنے آپ کو بچانا چاہتی ہے، لیکن ایسا نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نیتوں کے اور دلوں کے بھید جانتا ہے، اور کبھی بھی یہ جو موجودہ سیٹ اپ ہے، چاہے وہ کسی بھی رنگ روپ میں ہو، وہ کبھی بھی اب کامیاب نہیں ہو سکتا۔ اس سے پہلے جو اللہ تعالیٰ نے پاکستان تحریک انصاف کو یا عمران خان کو فتح دیتا رہا، نصرت دیتا رہا، کامیابی دیتا رہا، مقبولیت دیتا رہا، یہی آنے والے وقت میں سلسلہ رہے گا، اور زمینی خدا اس سے پہلے بھی منہ کے بل گرے، اب بھی گریں گے، اور آسمانی خدا پہلے بھی جیتا اور اب بھی جیتے گا۔ صرف اس وقت جو کچھ ہو رہا ہے وہ یہ مزید ننگا ہونے، مزید کھنگالنے، اور کینسر کے چند جراثیم جو باقی بچ گئے ہیں ان کو ختم کرنے کے لیے، یہ اس نظام کو بہتر کرنے کے لیے قدرت ان سے کھیل کھیل رہی ہے۔ یہ اب کبھی بھی جیت نہیں سکتے، چاہے یہ پارٹی ختم کر لیں، آرٹیکل 6 لگا لیں، یا 4 کے بدلے 10 ججز اور بٹھا دیں، یا یہ اٹھانا شروع کر دیں۔ اب لوگوں نے سمجھ لیا ہے کہ ان کی زندگی اب یہی ہے، اور وہ اسی میں رہیں گے، اور اب ان کے کسی کو خوف ڈر نہیں، صرف ان کو اب ڈر ہے کہ آخری سانسیں نکلتے ہوئے جو تکلیف ہوتی ہے وہ تکلیف اب فارم 47 والوں کو ہو رہی ہے۔ ایک بار جن کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔